morning everyone. Hello students, welcome to अहल बैत हाई स्कूल एंड जूनियर कॉलेज. खुशामदीद बच्चों, आज हम पढ़ने जा रहे हैं 6वीं जमात का 11वां सबक. आइए लुग़त देखें. लुग़त मालूम है आप लोगों को बच्चों? हाँ, लुग़त बोलते हैं डिक्शनरी. तो इस सबक में बच्चों में दिलचस्पी पैदा की गई है. लुग़त में डिक्शनरी में क्या देखते हैं हम? किसी लफ्ज़ के मायने नहीं मालूम हैं, कोई वर्ड हमारा जाना पहचाना नहीं है, तो उसके मायने मालूम करने के लिए लुग़त इस्तेमाल करते हैं, डिक्शनरी इस्तेमाल करते हैं. तो अक्सर बच्चे क्या करते हैं, वो इतनी ज़ख़ीम किताब होती है, इतनी ज़्यादा मोटी किताब, अरे इतनी मोटी किताब है, कौन पढ़ेंगे बोल के वो लुग़त से इंटरेस्ट नहीं लेते, लुग़त देखने में इंटरेस्ट नहीं लेते. इसीलिए आप लोगों को बताया जा रहा है लुग़त देखने का सही तरीक़ा क्या है, यानी कि डिक्शनरी किस तरह से देखते हैं. लुग़त देखने में एक ज़ख़ीम किताब जैसी होती है, लेकिन उसमें न सिर्फ अल्फाज के मायने ही तलाश किए जा सकते हैं, बल्कि इसमें एराब, तलफ़्फ़ुज़, तज़कीर और तानीस, वाहिद और जमा के अलावा लफ्ज़ किस ज़बान से ताल्लुक़ रखता है जैसी बातें लुग़त के ज़रिए सीखी जाती हैं. इसलिए तुलबा में लुग़त देखने की आदत डालना, लुग़त से शग़फ़ रखना जैसी बातों की अहमियत को उजागर करता. क्या करना है यहाँ पर बच्चों में? वो इतनी मोटी किताब देखकर वो डर ना जाएं बच्चे, अरे इतनी मोटी किताब है देखकर वो बेजार ना हो जाएं. इसलिए इसमें दिलचस्पी किस तरह से पैदा की जाती है वो बताया जा रहा है. अब यहाँ पर कमरे जमात में, मतलब क्लासरूम में 6ठी जमात का कमरा है. उस्ताद जमात में दाखिल होते हैं, तमाम तुलबा खड़े होते हैं. तुलबा एक साथ, तुलबा क्या कह रहे हैं? उस्ताद आते ही क्लास में, अस्सलाम वालेकुम. उस्ताद, वालेकुम अस्सलाम. बैठ जाओ बच्चों. आप तमाम जानते हैं कि आपकी जमात के तालिब इल्म जावेद अहमद ने मज़मून उर्दू में सबसे ज़्यादा निशानात लेकर अव्वल मुकाम हासिल किए हैं. इसीलिए इन्हें मदरसे के सालाना जलसे में एक किताब इनाम में दी गई है. हाँ जावेद मियाँ, कहाँ हो? पीछे क्यों बैठे हो? सामने आ जाओ ताकि दूसरे तलबा भी तुम्हें देख सकें. और हाँ, बहुत बहुत मुबारकबाद. तमाम जमात के तलबा नज़रें उठाकर जावेद को देखते हैं और सब के सब एक आवाज़ में मुबारकबाद देते हैं. जावेद ज़ेरे लब मुस्कुराते हुए सबका शुक्रिया अदा करता है. उस्ताद, जावेद मियाँ ये तो बताओ कि तुम्हें कौन सी किताब इनाम में मिली है? जावेद, सर मुझे नाम तो याद नहीं है. हाँ, अब्बा कह रहे थे कि इसमें हज़ारों उर्दू अल्फाज के मायने लिखे हुए हैं. उस्ताद, आप जानते हैं ऐसी किताब को क्या कहते हैं? जावेद, जी नहीं सर. उस्ताद, अच्छा आप में से कोई बता सकता है ऐसी किताब को क्या कहते हैं? तमाम तलबा खामोश रहते हैं. उस्ताद, बच्चों ऐसी किताब को लुग़त कहते हैं. लुग़त को अंग्रेज़ी में डिक्शनरी कहते हैं. हिना, सर हमारी उर्दू की किताब में भी तमाम अज़बाक के आखिर में अल्फाज के मायने दिए गए हैं. क्या लुग़त में भी ऐसे ही अल्फाज के मायने होते हैं? उस्ताद मुस्कुराते हुए, बिल्कुल इसी तरह तो नहीं होता, कुछ फ़र्क होता है. हमारी किताब के आखिर में हर सबक में आने वाले नए और मुश्किल अल्फाज के मायने ही लिखे होते हैं, जबकि लुग़त में बहुत सारे अल्फाज के मायने होते हैं. रहमत, लेकिन सर लुग़त में हज़ारों लफ्ज़ होते होंगे, फिर हम किसी ख़ास लफ्ज़ के मायने किस तरह ढूंढते हैं? क्या इसके लिए पूरी किताब देखनी पड़ती है? उस्ताद, ये बहुत अच्छा सवाल किया तुमने. आज मैं आप तमाम को यही बताने वाला हूँ कि लुग़त में अल्फाज के मायने कैसे तलाश किए जाते हैं. उस्ताद बच्चों को लुग़त दिखाते हुए सभी तलबा बारी बारी से लुग़त देखते हैं. उस्ताद, कोई बता सकता है इसमें क्या ख़ास बात है? अर्शिया, सर मैंने देखा है अलिफ से शुरू होने वाले तमाम अल्फाज इब्तिदाई सफ़ात में दिए गए हैं. उस्ताद, बिल्कुल सही. सिर्फ इतना ही नहीं, इसमें तमाम अल्फाज हुरूफ़ तहजी की तरतीब में लिखे गए. अकबर, सर इसका मतलब ये हुआ कि अलिफ से या तक तमाम अल्फाज हुरूफ़ तहजी की तरतीब में लिखे गए. उस्ताद, दुरुस्त है.
آپ کو تمام حروف تہجی ترتیب سے یاد ہونی چاہیے۔ ہاں اسلم، تم بتاؤ لام کے بعد کون سا حرف آتا ہے؟ اسلم میم۔ استاد اور نون کے بعد کیا آتا ہے؟ عظیم، تم بتاؤ۔ عظیم سوچ کر واو۔ استاد بہت خوب، اگر تمہیں لفظ منزل کے معنی دیکھنے ہوں تو کیسے دیکھو گے؟ جاوید آپ بتائیں سر۔ استاد تخت سیاہ پر لفظ منزل لکھتے ہیں، جاوید حرف میم کے نیچے دیکھیں گے۔ استاد اچھا ڈھونڈ کر بتائیے۔ جاوید لغت میں ڈھونڈنے کی کوشش کرتا ہے لیکن یہ لفظ نہیں ملتا۔ جاوید سر اس میں میم سے شروع ہونے والے بہت سے الفاظ ہیں، ڈھونڈنا مشکل ہے۔ استاد لفظ منزل میں میم کے بعد کون سا حرف ہے؟ تمام بچے ایک ساتھ نون۔ استاد لغت میں میم سے شروع ہونے والے الفاظ غور سے دیکھیے، آپ کو معلوم ہوگا کہ ان میں پہلے وہ الفاظ اکٹھا کیے گئے ہیں جن میں میم کے بعد الف آتا ہے، جیسے مات، مار، معاش وغیرہ۔ اس کے بعد وہ الفاظ ہیں جن کے بعد بے آتا ہے، جیسے مبارک، مبتلا، مبشر وغیرہ۔ اس سے آپ کی سمجھ میں کون سی بات آتی ہے؟ فوزیہ سر اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہاں نہ صرف میم سے شروع ہونے والے تمام الفاظ کو ایک ساتھ جمع کیا گیا بلکہ ہر لفظ کے دوسرے حرف کا بھی خیال رکھا گیا۔ استاد بالکل صحیح، یہ بھی حرف تہجی کی ترتیب میں ہیں، اس لیے لفظ منزل کے معنی ڈھونڈنے کے لیے آپ کس بات کا خیال رکھیں گے؟ فوزیہ ہم اسے میم اور پھر نون میں ڈھونڈیں گے۔ استاد اچھا جاوید میم نون کے نیچے دیکھو۔ جاوید لغت میں لفظ ڈھونڈ نکالتا ہے۔ جاوید مل گیا سر، اس کے معنی ہیں اترنے کی جگہ، رہنے کی جگہ، مسافر خانہ، سرائے۔ اس میں تو بہت سے معنی دیے ہوئے ہیں، کون سے معنی صحیح ہیں؟ استاد ہر معنی اپنی جگہ صحیح ہیں۔ فرض کیجئے آپ نے کسی مکان پر انور منزل لکھا ہوا دیکھا تو یہاں منزل کے معنی ہوں گے رہنے کی جگہ یعنی مکان۔ ہر لفظ کے معنی جملے میں اس کے استعمال کے مطابق ہوتے ہیں۔ استاد تخت سیاہ پر لکھتے ہوئے ابر، ابتر، ابن۔ افرا سر میں بتاتی ہوں۔ استاد ہاں بتاؤ۔ افرا پہلے ابر آئے گا۔ استاد جاوید کیا یہ صحیح ہے؟ جاوید جی نہیں سر، پہلے ابتر آئے گا۔ استاد کیوں؟ جاوید ان تینوں لفظوں میں پہلے دو حرف وہی ہیں، الف اور بے، اس لیے تیسرا حرف دیکھنا ہوگا۔ ابر میں رے ہے، ابتر میں تے ہے، ابن میں نون ہے۔ حروف تہجی میں تے پہلے آتا ہے، اس لیے ابتر پہلے آئے گا، اس کے بعد اور آخر میں ابن آئے گا۔ استاد شاباش، میرا خیال ہے کہ اب آپ کو لغت دیکھنا آ چکا ہے۔ سارے طلباء ایک ساتھ ہاں سر، ہم اب لغت میں الفاظ کے معنی تلاش کر سکتے ہیں۔ استاد ٹھیک ہے، اس بارے میں آئندہ اور بھی معلومات دی جائیں گی۔ یہیں پر ہمارا سبق ختم ہوتا ہے۔ کیا ہے یہاں پر ہمیں ایک کلاس روم میں استاد ایک بچے کو انعام ملتا ہے، جاوید کو، تو پوچھتے ہیں کہ کون سی کتاب ملی ہے، تو جاوید بولتا ہے اس میں کئی قسم کے معنی ہیں، کئی الفاظ کے معنی ہیں، مجھے اس نام تو نہیں معلوم کتاب کا، تو استاد بتاتے ہیں اسے لغت یعنی ڈکشنری کہتے ہیں۔ پھر بچوں سے تبادل مباحثہ ہوتا ہے، بچوں سے باتیں ہوتی ہے، لغت کے معنی سمجھائے جاتے ہیں، لغت میں کس طرح سے کوئی لفظ کے معنی دیکھنا ہے وہ بتایا جاتا ہے کہ پہلے الف سے یہ تک کے حروف تہجی ایک ساتھ اس کے الفاظ لکھے گئے ہیں، اس کے بعد دوسرے لفظ کے بھی اسی طرح الف سے یہ تک ترتیب میں الفاظ لکھے گئے، پھر تیسرے حرف کے بھی اسی طرح ہمیں جلدی سے لفظ کے معنی مل جاتے ہیں، ہمیں جو لفظ کے معنی معلوم کرنا ہوتا ہے وہ جلدی سے مل جاتے ہیں۔ شکریہ۔